बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमा 7 मार्च है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि करोड़ रुपए लगाकर 60 सफ़े के इश्तिहारात देकर और मैसिव मीडिया बाइंग करने के बावजूद, मुख्तलिफ अखबारात में अपने तस्वीर के एल्बम्स छापने के बावजूद बयानिया क्यों नहीं बन रहा। हुकूमतें अनपॉपुलर होती हैं, लेकिन जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून का हशर नशर है, ये गैर मकबूल होने की एक ऐसी इंतहा है जो अनप्रेसिडेंटेड है। आखिर ये क्यों इतना गैर मकबूल है ये हुकूमत, इसके हवाले से ज़रा बात करेंगे। और इस वीडियो में मैं आपको 3 लोगों के 4 वीडियो क्लिप्स प्ले करके सुनवाऊंगा। पहला वीडियो जो है, वो पहली 2 वीडियोज़ जो हैं वो नासिर भट्ट मुस्लिम लीग नून के सेनेटर हैं, मेरे टॉक शो में डिबेट विद ईसा नकवी में मौजूद थे। फिर एक क्लिप मैं आपको सुनाऊंगा बैरिस्टर अकील मलिक साहब का, उनको भी वज़ीर मुमलिकत बनाया गया है। वो साकिब खरल साहब के शो में मौजूद हैं ABN पर। और फिर आखिर में मैं आपको सुनवाऊंगा वो क्लिप जो दरिया को कूजे में बंद कर देता है। वो है मुस्लिम लीग नून के जो बयानिए के ओपनिंग बैट्समैन हैं, जिन लोगों को बयानिया बनाने के लिए, जो पॉलिटिकल नैरेटिव है वो बनाने के लिए, मुख्तलिफ सवालात के जवाब के लिए मीडिया की स्क्रीन्स पर भेजा जाता है। वन ऑफ देम, आपको मालूम है कि वो इरफान सदीकी साहब को भेजते हैं, वो राना सनाउल्लाह को भेजते हैं, वो ख्वाजा आसिफ को भेजते हैं और वो एहसन इकबाल को भेजते हैं। जो राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू है नदीम मलिक साहब के साथ, वो दरिया को फिर कूजे में बंद कर देती है। वो बताती है कि ये रुसवाई क्यों है, जग हसाई क्यों है। ड्रग सप्लायर से तीली पहलवान तक ये जो मुस्लिम लीग नून का हशर नशर है। आपको मालूम है कि शहबाज शरीफ साहब ने हालिया दिनों में जो उनकी काबीना में नए लोग शामिल किए गए, 26-27 लोग, अगेन हम उस फहरिस्त की तरफ अब बढ़ रहे हैं, जहाँ पर एक बहुत ही जो है वो लहीम शहीम किस्म की बहुत बड़ी काबीना जो है उसका लाव लश्कर इकट्ठा कर लिया गया। आप जितने भी अमीर ममालिक, जमहूरी जो मॉडल्स जिनको तस्वुर किया जाता है, तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, ताकतवर तरीन ममालिक हैं, वहाँ पर जाएँ। 8 रुकनी काबीना, 10 रुकनी, 12 रुकनी, आप जाकर सर्च करें, 16 रुकनी। आप फ्रेंच प्रेसिडेंट की काबीना देखें, आप जर्मन चांसलर की कैबिनेट देखें, आप बरतानिया में देखें, अमेरिका में देखें, दुनिया के जो भी ममालिक हैं वो काबीना होती है। 8, 10, 15 मिनिस्टर्स होते हैं, उनके नीचे मुख्तलिफ फिर डिपार्टमेंट्स होते हैं और फिर बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं जो जिनको वज़ीर डायरेक्टली देख भी नहीं रहा होता, उनको ऑटोनोमस रखा जाता है। अब पाकिस्तान में अगर आप जाकर गवर्नमेंट के स्ट्रक्चर को सर्च करें तो कुल मिलाकर कुछ 34 जो है वो महकमे बनते हैं। और अगर इनको ज़म करना चाहें, क्योंकि बहुत सारे महकमे ऐसे हैं जो एक दूसरे से रिलेटेड हैं, तो वो उनके ऊपर अलहदा से वज़ीर लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप एक छोटी काबीना भी बना सकते हैं। लेकिन अभी 55 के ऊपर आप पहुँचे हैं। आपको याद होगा कि PDM सीज़न 1 में 88 रुकनी काबीना शहबाज शरीफ साहब ने बनाई हुई थी। तो अब जो है वो 55 रुकनी काबीना है, जो अगेन 55 भी बहुत ज़्यादा है। तो ये पहले तो मैं आपको आगाज़ में सुनवाता हूँ, ये आप तसल्ली से सुनिएगा। नासिर भट्ट साहब की गुफ्तगू, 2 क्लिप्स हैं और इसी काबीना के हवाले से उनकी जो तौजीहात हैं, जो उनके जवाब हैं, या वो जहाँ पर आकर बिल्कुल ही फ्लैट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो ज़रा सुनिएगा। इसमें जो हंसी की आवाज़ साथ में मुसलसल आपको आएगी वो हुमायूं मोहम्मद साहब हैं, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। मैं उनसे सवालात कर रहा हूँ नासिर भट्ट साहब से इसी काबीना के हवाले से। आप उनके जवाब और उनकी तौजीहात जो हैं वो ज़रा सुनिए। मुकाबले की बात नहीं है, इसमें तौजीह बता दें आप, जिनको कह रहे हैं कि जो चीनी चोर है, जिनके ये किसने कहा था? किसने कहा था? आपने कहा था। इमरान औरंगजेब और इमरान खान ने अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए साथी था उसका। अगर जहांगीर तरीन ना होता, अलीम ना होता, सारा पैसा जहांगीर तरीन ने लगाया। PTI को बढ़ाने के लिए जहाजों में बंदे किसके आते थे? वो जहांगीर तरीन के थे। मैं बताऊं इमरान की क्या असलियत क्या है, बात सुने। क्या नहीं, आप मुझे एक बात सुने, वो मुझे आप बताएंगे, मैं वो बात करूंगा तो आप सुनेंगे। क्या नहीं एक था मिनिस्टर, सुने प्लीज, वो मिनिस्टर साहब, और क्या हुआ उसके ऊपर एक इमरान खान ने कहा यार ये बड़ा गलत किया, मैं भी इंक्वायरी करता हूँ, उसको निकाल दिया। कुछ दिनों बाद अपना जनरल सेक्रेटरी बना लिया। आपके पास जवाब है इसका? बट साहब नहीं, मुझे बात वो है इस तरह जवाब दूं, आप मुझे
میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, آپ مجھے یہ بتائیے, غلام سرور خان کو کہتے ہیں کہ انہوں نے پی ٹی آئی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو تباہی کر دی, تباہی کر دی. بالکل ٹھیک ہے. جب الیکشن ہوا آپ نے ان کے خلاف کینڈیڈیٹ کیوں نہیں کھڑا کیا؟ کس نے کہا نہیں کھڑا کیا؟ نہیں کھڑا کیا. یہ جو ہمارا وکیل ہے وہی کھڑا کیا. آزاد لڑے تھے, آزاد لڑے تھے. کون ہوا؟ مسلم لیگ نون کے نہیں, نون لیگ کے کینڈیڈیٹ نہیں تھے. ہماری یہ تھا کہ وہ شیر کے نشان پر نہیں لڑے. آپ نے ان سے سیٹ, میری آپ بات سن لینا, میں بتا دیتا ہوں. جو چینی چور جہانگیر ترین ہے ان کے خلاف آپ نے کینڈیڈیٹ دیکھیں, کیا. چینی چور جہانگیر ترین کس کا ساتھی تھا؟ کس کا ساتھی تھا؟ اب کس کا یار ساتھی ہے؟ بات آئے. اور علیم خان نے کتنا پیسہ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ I need to answer for that one کہ وہ جو کیانی تھا, مجھے ایک بات کا جواب دیں. جہانگیر ترین تو بھائی صاحب آپ پکڑ لیں ان کو. میں کہتا ہوں کہ وہ تھا ہی ایسا عمران خان, آپ ان کو اس کو اپنا جنرل سیکرٹری بنایا بعد میں. بٹ صاحب آپ لوگوں نے کہا کہ اون چودھری جو ہے وہ ڈرگ سپلائی کا کام کرتا ہے. آپ کے وزیروں نے آن دا ریکارڈ کہا. میں نہیں سنا سکتا. میں آپ کو سنوا, ٹھیک ہے. میں آپ پروڈیوسر صاحب, میری سنیں, پروڈیوسر صاحب رکھوائیں. اچھا مجھے آپ بتائیں, سن لیجیے نا سر, آپ وزیر اعظم جو آپ کی پارٹی کے صدر ہیں نواز شریف صاحب, انہوں نے اپنے حلقے میں کس کو جا کر ووٹ ڈالا؟ میری ایک بات سنیں, وہ استحکام پارٹی کا ہے, پلیز آپ سنیں. آپ اور وزیر یہ چودھری شجاعت صاحب بھی وزیر اعظم کے امیدوار ہیں, سر آپ ٹی آئی میں بھی ہم کو نشان. اچھا, میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے وزیر اعظم کے جو امیدوار ہیں, پارٹی کے صدر ہیں میاں محمد نواز شریف, انہوں نے اون چودھری کو جا کر ووٹ کیوں ڈالا؟ آپ کی پارٹی یہ کہتی ہے کہ وہ ڈرگ سپلائی کا کام کرتے تھے. وہ لاہور کی اور اسلام آباد کی ایلیٹ میں, گیدرنگز میں, پارٹیز میں عمران خان اور عمران خان کے قریبی لوگوں کو ڈرگ سپلائی کرتے ہیں. تو اسی اون چودھری کو نواز شریف نے جا کر ووٹ بھی دیا, اور اسی اون چودھری کو آپ نے اپنی کابینہ میں بھی رکھ لیا. ہی ڈڈ ناٹ ہیو این آنسر. پھر میں نے انہوں نے کہا کہ مجھے ایسی تو کوئی بات ہم نے کبھی کی نہیں. پھر میں نے ان کو عطا تارڑ کی گفتگو سنوائی کہ عطا تارڑ جو ہے وہ یہ ڈرگ سپلائی کا الزام جو ہے وہ لگا رہے ہیں, اور آپ کے باقی لوگ بھی یہ الزام لگاتے تھے. جب میں نے ان کو وہ کلپ سنوایا, پھر اب آپ ان کا دوبارہ جواب سنیں. جی بٹ صاحب, جی دیکھیں, نعرے تو آپ لگا. میں آپ کو ہر بات کا جواب دے. دیکھیں, ہر سیاسی جماعت اپنے جو اس کے اوپر الزامات اس کا جواب دے وہ خود ہے. ہاں یہ بتائیں کہ کیا یہ مسلم لیگ ان میں شامل ہو گیا, تو پھر آپ مجھے بتائیں. اون چودھری دیکھیں, نہیں کابینہ دیکھیں, آپ پھر بتائیں ہماری کابینہ میں اور کتنی سیاسی جماعتیں ہیں, دیکھیں نا آپ مجھے بتائیں. کابینہ میں جو لوگ ہیں, اگر وہ دیکھیں, اب میں بتاؤں ہمارے سیاسی جماعتیں سنیں, 7 سیاسی جماعتیں غلط الزام لگایا تھا, کوئی تھوڑا سا تھوڑی سی کیا مجھے بتائیں. غلط الزام کہتے یہ غلط ہو کیسے غلط. دیکھیں سیاسی جماعتیں کہتے ہیں کہ وہ ڈرگ اسلام آباد کی ایلیٹ میں ڈرگ سپلائی کا کام کرتا ہے, اس کو آپ اپنے وزیر اعظم کا ابھی وہ استحکام پارٹی میں کس میں, آپ مجھے بتائیں اون چودھری کس جماعت میں بتائیں. استحکام پاکستان پارٹی. ہاں ٹھیک ہے, یہ آپ ان سے سوال کریں جن کے ساتھ وہ شامل ہیں. صاحب آپ نے وزیر ہمارے ساتھ تو کولیشن میں ایک سیاسی جماعتیں ہیں نا, پیپلز پارٹی بھی ہمارے ساتھ ہے, وہ منسٹر. میری بات سنیں, اگر یہ جو بتا رہے ہیں نا, اگر یہ بات ہو رہی ہے, میں بتاتا ہوں, آپ کو یہ ہونا چاہیے تھا, آپ کا پرائم منسٹر اگر اس کو کہتے ہیں ہماری طرف سے اون چودھری ہے, وہ کہتا ہے میں اون چودھری کو نہیں مانتا, مجھے اس بندے کو دو, اس کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے, اس کو تو ہم کہتے ہیں یہ ڈرگ ڈیلر ہے. جب آپ کہتے ہیں پرویز خٹک کس پارٹی میں ہے؟ آپ کی پارٹی میں تھا. کسی پارٹی میں نہیں ہے اس وقت, تو کسی پارٹی میں نہیں ہے. وہ آپ کا وزیر اعلیٰ رہا ہے, تو آپ نے کیوں بنایا ہے؟ کیوں ہے مجھے ایک بتائیں, مجھے ایک بتائیں. رانا احسان کسی سے کام ہے؟ رانا احسان ان کے لیے ہر وقت لڑتا رہتا. رانا احسان اس کے بعد انہوں نے وہ کیا, وہ کون سے وہ زیب ہے اس کو بنا دیا. ایسا کریں آپ مروت کو واپس لے لیں. ہاں مبارک زیب اس کو بنا دیا. دیکھیں مروت کو واپس لے لیں, شعیب شہین کو واپس لے لیں, مار پڑواتے ہیں. مروت کو پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے ان کا یہ میسج کیا دے رہے ہیں آپ؟ میسج یہ دے رہے ہو کہ اگر آپ بکنے والے ہو, آپ چوری کرنے والے ہو, آپ بےایمان ہو, ہم آپ کو اپنی کابینہ میں رکھیں گے. بتائیں اون چودھری. اب نون لیگ کے پاس اس کا جواب نہیں ہے. اگلا کلپ جو میں آپ کو سنوانے لگا ہوں یہ ہے بیرسٹر عقیل اور رائے ثاقب کھرل اور نعیم پنجوتا پی ٹی آئی کے اس میں موجود ہیں. نعیم پنجوتا صاحب اور بیرسٹر عقیل اور پھر جو رائے ثاقب کھرل ہے ان کے درمیان جو کابینہ کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے وہ بھی سن لیں. وزارت میں مل گئی. پورٹ فولیو کون سا ملا آپ کو؟ دیکھیں ابھی جتنی بھی نئی کابینہ میں توسیع ہوئی ہے اس میں کافی زیادہ لوگ ہیں. میں فی الوقت آئی ایم اسٹل ورکنگ آن مائی وہ کہتے ہیں
पुरानी तनख्वाह पे ही काम हो रहा है। मैं तो खैर कोई नहीं वज़ारत कोई नहीं बेचारे नहीं पुरानी तनख्वाह दी पौना सी तो नाल इख्तियार वली दा नाम ही पा छड़ दे तुसी बेचारे इख्तियार वली को भी डाल देते आप। मुझे काम करना है, मुझे काम से मकसद है कि ओहदों से कोई इंसान ना बड़ा होता है ना किसी ओहदों में किसी को कुछ सरखाव के पर लग जाते हैं। तो फिर पूछे ना वो इख्तियार वली से वो क्यों दुखी हुआ है, वो क्यों कह रहा है? इज्जत ही होती है ना, तो आपने इज्जत ही नहीं दी अपने बंदे को यार, रो रहा है वो बेचारा। पार्टी के वर्कर हैं और कर दिया गया है। नहीं मुलाकात हुई है बेचारे को वज़ारत दे देते ना। वज़ीर मुमलिकत आप हमसे सवाल नहीं कर सकते, ये तो अब फवाद चौधरी साहब और फैसल साहब आपसे ये सवाल कर रहे हैं कि इख्तियार वली का क्या घोल के यार उन्होंने इख्तियार वली का क्यों कर रहे हैं? दुरूद किया बेचारे दोनों को बाहर उठा के दिए। वो इख्तियार आगे चलते हैं मुलाकात करके तमाम मुताफ़िज़ात दूर कर दिए। चलो ठीक है फिर वो आपकी तहफ़्फ़ुज़ात है कि मैंने भी दाव कबीने में चुनू पाया नहीं। अब आते हैं लास्ट बट नॉट द लीस्ट राना सनाउल्लाह साहब, और वो मौजूद हैं नदीम मलिक साहब के साथ। ये वो राना सनाउल्लाह हैं जो ये कहते हैं कि हमारी जो हुकूमत है वो इदारों के अंडर है, उनके मातहत काम कर रही है। वो अक्सर जो है वो ऐसी बातें कर जाते हैं, बड़ी बोल्ड होती हैं, लेकिन अगर बयानियाँ बनाने वाले के पास जब जवाब कोई ना रह जाए तो फिर कैसी जो है वो आप कॉर्नर में जाकर फिर आप किस किस्म की गुफ्तगू करने पे मजबूर हो जाते हैं। जितना मजाक जिस तरीके से राना सनाउल्लाह साहब ने उड़ाया है, जो नवाज शरीफ के ओपनिंग बैट्समैन हैं, उनसे नवाज शरीफ को या उनकी अपनी जमात को ये तवक्को नहीं होगी कि इस तरीके से अपनी ही जगहसाई जो है वो करेंगे और अपनी रुसवाई के तज़किरे इस तरीके से वो एक मेन स्ट्रीम चैनल के ऊपर, समा टीवी के ऊपर बैठकर वो बयान करेंगे। ज़रा सुने। खट्टर साहब की तजवीज़ किसने दी सर कि उनको वज़ीर लगा दें? बहरहाल ये इस बारे में मेरी वज़ीर आज़म साहब से बात नहीं हुई, लेकिन बहरहाल वो पीएम सर वज़ीर आज़म साहब से पूछा तो उन्होंने भी यही कहना है कि अभी मेरी बात नहीं हुई, अभी बता नहीं सकता। बिल्कुल ठीक है। यानी जिन बातों का आपको इल्म है या आपको मालूम है तो उनके बारे में जो है वो आप मजीद मालूमात हासिल करना चाहते हैं। सर पाकिस्तानी कौम को बताएंगे तो सही ना कि परवेज खट्टर साहब किस रास्ते से आके पाकिस्तान के वजीर बने, जिसका वज़ीर आज़म को भी उस वक्त पता चला होगा कि जब ओथ टेकिंग होने वाली थी कि ये भी वजीर बनने जा रहे हैं, तो कम से कम आपको बताना तो चाहिए कि कैसे वजीर बनता है पाकिस्तान में। नहीं मलिक साहब, अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तानी कौम को नहीं पता तो मेरा ख्याल है कि आप गलती पे है। शायद कौम को आपसे और मुझसे भी ज्यादा पता हो। तो राना सनाउल्लाह ने प्रैक्टिकली बात ये किया, जब उनसे ये पूछा कि खटक साहब को कैसे लगा दिया, उन्होंने कहा मेरी वज़ीर आज़म से बात नहीं हुई। उन्होंने कहा हम वज़ीर आज़म से पूछेंगे, वो भी यही कहेंगे कि मेरी भी किसी से बात नहीं हुई, मुझे भी नहीं पता कि खटक साहब को जो है वो कैसे वज़ीर बना दिया। तो उसके ऊपर राना सनाउल्लाह साहब कहे लगाते हैं। फिर कहे लगाने के बाद वो ये कहते हैं कि जिन बातों का आपको इल्म है, मालूम है, तो वो आप मेरे से क्यों पूछ रहे हैं, आपको पता है। फिर वो कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम को बताएं ना, वज़ीर आज़म बताएं कि किस तरीके से ये सब कुछ हुआ। उसको कहते हैं, राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम को सब पता है। तो वो बाकायदा कन्फेस कर रहे हैं कि कितनी बेइख्तियार है ये हुकूमत, कितनी बेबस है मुस्लिम लीग नून, कि वो जो हशर नशर है इस वक्त कि मुस्लिम लीग नून के पास इसकी जस्टिफिकेशन ही मौजूद नहीं है। वो अपने लीडर्स को सेटिस्फाई नहीं कर नहीं पा रहे। आप खुर्रम दस्तगीर साहब की गुफ्तगू सुने, आप ख्वाजा साद रफ़ीक की लहजे में उनकी गुफ्तगू में बगावत का अंसर या वो बू महसूस करें जो जावेद लतीफ़ साहब की गुफ्तगू में तस्करे मिलते हैं। और ये अपनी पार्टी के लोग, और फिर पिछले दिनों जो इख्तियार वली हैं वो जिस तरीके से सीख पा नज़र आए मेरे टॉक शो में बैठकर, जिस तरीके से वो तकरीबन रूहान से हो गए थे कि पार्टी में वो जो सब कुछ करते रहे, नौशहरा में वो जो परवेज़ खटक हैं उनको बीआरटी का मुजरिम करार देते रहे, उनको इल्ज़ाम लगाते रहे उनके ऊपर कि इस बंदे ने इतनी करप्शन की है, इतने अरब रुपए खा गया, इसने मालम जब्बा स्कैंडल में ये किया। और फिर अचानक से पता चला कि उनकी पार्टी ने उसी परवेज़ खटक को अपना मशीर बना दिया। हुकूमत वक्त के जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मशीर हैं, वही शख्स जो कि बहुत करप्ट थे और जिनको ड्रग डीलर कहते थे, वो जनाब बैठे हुए हैं वज़ीर आज़म के काबीना में। ओन चौधरी साहब, वो अलीम ख़ान जिनको लैंड ग्रैबर कहते थे, वो भी वज़ीर बने हुए बैठे हैं। वो जहांगीर तरीन जिनको चीनी चोर कहते थे, वो जो है वो इनकी इक़्तिसादी मशावरती काउंसिल, उसमें मशावरत के लिए उनको रखा हुआ है। तो इनके पास आंसर्स नहीं हैं। और फिर ये सवाल होता है कि
ایک تو فیکٹر یہ ہے کہ حکومتیں ویسے انپاپولر ہوتی ہیں، تو یہاں پر جو توجہ ہے کہ اتنے کروڑ روپے لگا کر آپ اشتہار دے رہے ہیں، آپ اتنی میسو میڈیا بائنگ کر رہے ہیں، اپنے جو اوپر تنقید کرنے والی آوازیں ہیں ان کو آپ سکرین سے ہٹوا رہے ہیں۔ کاشف عباسی جو ہیں، پھر جو حالیہ مثالیں ہیں اس میں پارس جہاں زیب ہیں، حبیب اکرم ہیں، یہ لوگ ہیں جن کو آف سکرین کیا گیا، آف ایئر کر دیا گیا، اور جب ان سے سوال ہوتا ہے عطا تارڑ سے کہ یہ کیسے ہوا، کیوں کر ہوا، تو وہ اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ کاشف عباسی کا معاملہ وہ اے آر وائی کا انٹرنل معاملہ ہے، ان کے مالکان سے جواب پوچھیں، حکومت نے یا اداروں نے کسی نے کچھ نہیں کیا۔ پھر وہ پارس جہاں زیب اور حبیب اکرم کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ان کے کوئی پیکیجز کے فائنینشیل معاملات تھے چینل کے ساتھ، وہ والا معاملہ۔ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی چند گھنٹے پہلے پارس جہاں زیب نے اپنا ایکسپلینر بھی دیا ہے کہ وائی وہ آف ایئر کیوں ہوئی، کیا ہوا تھا، کیا اس کے اندر چیزیں چلی تھیں، کیا دباؤ تھا، کیا نہیں تھا، انہوں نے اپنا بھی ایکسپلین کیا۔ تو یہ اس وقت موجودہ صورتحال ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے ان شارٹ یہ کہا کہ پردے میں رہنے دو، پردہ نہ اٹھاؤ، پردہ جو اٹھ گیا تو بھید کھل جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری کیا وقت ہے، ہماری کتنی حیثیت ہے، ہم کتنا، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بڑا فیمس ایک اور ان سے سوال ہوا تھا رانا ثناء اللہ سے کہ یہ مطالبات رکھے ہیں سامنے پی ٹی آئی نے، جب مذاکراتی کمیٹیاں بنی تھیں تو اس کے اوپر رانا ثناء اللہ نے بڑے واضح انداز میں کہا تھا کہ ہم سے ہماری وقت کے، ہماری حیثیت کے، ہماری اوقات کے مطابق مطالبات سامنے رکھیں، جو چیز ہمارے بس میں نہیں۔ اور یہ بات پی ٹی آئی بار بار کہہ رہی تھی کہ ان کی بس میں جو مذاکراتی کمیٹی ہے، اس کے بس میں اڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ ملاقات کروانا تک نہیں ہے۔ تو جو ملاقات نہیں کروا سکتے عمران خان سے، وہ مذاکرات کیسے کسی اینڈ تک، کسی کنکلوژن تک لے جا سکتے ہیں، وہ کیسے کوئی نتیجہ خیز مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ اور وہ پوزیشن ہم نے آتے ہوئے پھر سامنے انفولڈ ہوتے ہوئے بھی دیکھی۔ اب تک کے لیے اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔